नाज़रीन, इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारी अदलिया फैसले करने में मुकम्मल आज़ाद है और छोटी बड़ी अदालतों में लाखों पेंडिंग मुकदमात इस बात की दलील हैं कि पाकिस्तानी अवाम अपनी अदालतों पर कितना एतमाद करते हैं। मामला हुक्मरानों का हो या आवाम का, इंसाफ लेने के लिए अदालतों का दरवाज़ा ही खटखटाया जाता है और फिर ये फैसले खुश दिली से तस्लीम भी किए जाते हैं। लेकिन अदलिया के चंद फैसलों को सियासत में मुतनाज़ बनाया जा रहा है। जैसे एक मुबैना ऑडियो टेप को साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के साथ जोड़ा जा रहा है, जिसमें मौजूदा इमरान खान सेटअप में को लाने के लिए नवाज शरीफ और मरीम नवाज को सज़ा देने का कहा जा रहा है कि इमरान खान को लाने के लिए इन दोनों को सज़ा दी जाए। लेकिन साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने इस ऑडियो टेप की तरदीद की है, इनकार किया है और ये कहा है कि कभी किसी जज को इस हवाले से कोई हिदायत नहीं दी गई। नाज़रीन, ये ऑडियो टेप एक ऐसे वक्त में निकाली गई है जब मुल्क में सियासी ट्रांजिशन या गर्मा गर्मी कहें, ये होती हुई बड़ी नज़र आ रही है और कुछ सियासी जमातें मुल्की इदारों को निशाने पर रख कर एक ऐसी अवामी राय कायम करने में लगी हुई हैं जिसमें न सिर्फ मौजूदा पीटीआई की हुकूमत को बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही है, बल्कि मुल्की इदारों खुसूसन अदलिया को भी हुकूमत के साथ जोड़कर अपनी मासूमियत साबित करने की कोशिश की जा रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर इस ऑडियो टेप और बयान हल्फी की कोई कानूनी हैसियत नहीं है, राना शमीम का जो बयान हल्फी है वो भी हम सब के सामने है, अगर इन सब की कोई कानूनी हैसियत नहीं है या ये किसी भी तरह से ये माजी में किए गए अदालती फ़ैसलों को ये ऑडियो टेप्स या ये हल्फनामे नहीं बदल सकते, तो फिर इन्हें फैलाने का अवलीन मकसद क्या सिर्फ सियासत ही कहा जा सकता है, जिस पर वफाकी वज़ीर इत्तलात का यह मानना है कि ऑडियो टेप और बयानों को छोड़कर आप रसीदें लेकर आएँ, आप मनी ट्रेल लेकर आएँ जिनकी तज़ाद पर नवाज शरीफ को सज़ा हुई है। क्या कहा फवाद चौधरी ने, ज़रा सुनिए। जब भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के मुकदमात चलना शुरू होते हैं अदालतों में, तो कभी कोई लीक आ जाती है, कभी वीडियो आ जाती है, कभी कुछ आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है, नहीं आती तो वो रसीदें नहीं आती जिसका पूरी कौम को इंतजार है। मैं अपोजिशन को ये मशवरा देना चाहता हूँ, जुडिशरी और फौज के खिलाफ कैंपेन चलाना बंद करें। हमारे आइन में इन दोनों इदारों को एक तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है, उसका एहतराम करें। इससे पहले भी हमें याद है तकरीबन एक हफ़्ता पहले एक साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम ने अपने एक बयान हल्फी के ज़रिए साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार पर ऐसे ही कुछ इल्ज़ामात लगाए थे, जिसे मुस्लिम लीग नवाज़ ने भरपूर अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल भी किया। इसी पर मैं बात करूँगी। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अली अहमद कुर्द साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया अली अहमद कुर्द साहब आपका। अली अहमद कुर्द साहब, क्या आपको पता था कि इस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ ने खिताब करना है? नहीं, ऐसी कोई मालूमात मेरे पास नहीं थी और मेरे ख्याल कोई मालूम करने की ज़रूरत भी नहीं थी मेरे लिए। अगर आपको पता होता कि नवाज शरीफ भी जो सज़ा याफ्ता हैं, वहाँ के मुल्क के चीफ जस्टिस जा रहे हैं, तमाम मुअज़्ज़िज़ जजेस साहिबान जा रहे हैं, तो क्या आप शिरकत करते या आप एहतजाज करते कि नवाज शरीफ साहब के लिए प्लेटफॉर्म नहीं है कि जहां पर वो तनकीद करें या इस तरह की तकरीर करें? देखिए मैडम, मियाँ साहब के साथ मेरा किसी किस्म का ना कोई पॉलिटिकल और न किसी और लिहाज से कोई सलाम दुआए ताल्लुकात है, ना मैं किसी सियासी जमात से मेरी कोई एफिलिएशन है, मगर बैसियत एक लॉयर के और बेसिक और एक फार्मर प्रेसिडेंट के जब भी मियाँ साहब की ये सज़ा वाला जजमेंट सामने आया था, उस पे सबसे भरपूर अंदाज में जो क्रिटिसाइज की थी या क्रिटिसिज्म मैंने की थी, तो ये तो कोई बात ही नहीं है जब हम उसको सज़ा याफ्ता समझते ही नहीं या जिस जजमेंट के तहत उनको सज़ा दी गई उसकी कोई कानूनी सैंक्टिटी नहीं है, कोई लीगल सैंक्टिटी नहीं है, तो उनके मौजूदगी पे तो मुझे एतराज़ करने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। अच्छा, अगर उसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है उनकी सज़ा की, आप समझते हैं उनको मेरिट पर सज़ा नहीं हुई है, तो क्या ये जो अब हल्फनामे सामने आ रहे हैं, कभी ऑडियो टेप सामने आ रही हैं, वीडियो सामने आती हैं, इनकी कानूनी हैसियत क्या है? देखिए, मैं ये समझता हूँ साकिब निसार साहब चीफ जस्टिस बने और उन्हीं के ज़माने में ये मियाँ साहब के ख़िलाफ़ जितने भी केसेस आए, उस हवाले से
تو اب یہ جو ویڈیو لیک ہوئی ہے یا ایک ہفتہ پہلے جو گلگت اور بلتستان کے جو چیف جسٹس شمیم صاحب نے جو بات کہی تھی، جو ایفیڈیوٹ دیا تھا، تو اب اچانک جو ویڈیو بھی سامنے آئی ہے تو اس سے واضح ہو گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ جو آڈیوز ہیں، یہ ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں، یہ تو بہت بڑی وجہ بن سکتی ہے نواز شریف کو اور مریم نواز کو، جو آپ کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوا یا میرٹ پر سزا نہیں ہوئی، پھر تو ان کو انصاف مل سکتا ہے۔ پھر تو نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ وہ واپس آئیں، یہ جو آڈیوز ہیں، یہ ویڈیوز ہیں، کورٹ میں پیش کریں، عدالتوں سے انصاف لیں۔ نہیں دیکھیں، یہ تو اب میاں صاحب یا ان کے جو کونسل انگیجڈ، یہ انہی کے مشورے سے سب کچھ ہوگا نا، میرے کہنے یا آپ کے فرمانے سے تو کوئی بات نہیں بنے گی نا۔ اب یہ ان کے جو اتنے ہیں وہ چاہیں آ کے یہ ویڈیو کورٹ میں پیش بھی کر سکتے ہیں، مگر بات میں ضروری نہیں کہ کورٹ کو صرف کورٹ کے سامنے یا عدالت کے سامنے یہ بات آ گئی ہے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں، جیسے مجھے معلوم ہے پاکستان کے ہر شہری کے نالج میں یہ بات ہے کہ گلگت اور بلتستان کے چیف جسٹس نے کیا ایفیڈیوٹ دیا ہے، کیا ویڈیو لیک ہوئی ہے۔ تو میرے خیال میں ضروری نہیں ہے کہ میاں صاحب آئیں اور عدالت میں خود اس ویڈیو کو، اس ایفیڈیوٹ کو پیش کریں۔ اب عدالت کے سامنے ہر لحاظ سے، ہر پہلو سے میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کے جو اپیل پینڈنگ ہے اس میں اتنے پوائنٹس ہیں، اتنے لیگل گراؤنڈز ہیں جس کی بنیاد پہ ان کی سزا کو جو ہے نل اینڈ وائٹ قرار دیا جا سکتا۔ لیکن یہ ساری آپ کو نہیں لگتا سازش ہو رہی ہے؟ ظاہر ہے ایک طرف تو ریلیف چاہیے مسلم لیگ نواز کو، ظاہر ہے وہ آڈیو کی بھی بات کرتے ہیں، ویڈیوز کی بھی بات کرتے ہیں، وہ ایفیڈیوٹ کی بھی بات کرتے ہیں رارا شمیم کے حوالے سے، لیکن پھر عدلیہ پر یہ کہہ کر حملے کرنا یا عدلیہ کو کنٹروورشل بنانا، عدالتی فیصلوں کو کنٹروورشل بنانا کہ ان عدالتی فیصلوں کو جان بوجھ کر کروایا گیا کیونکہ عمران خان کو لانا تھا۔ ہم لوگوں کو غلط بات کہنے کی بات ہی نہیں، پہلے ہم یہ باتیں صرف باروں میں بیٹھ کے ہم اپنے ان تاثرات یا اپنے ان باتوں کا اظہار کرتے تھے، اب باروں سے نکل کے اوپن ہم لوگوں کے سامنے بات کر رہے ہیں، مجبور ہیں۔ میں بحیثیت علی احمد کور کی بات نہیں کر رہا ہوں، بحیثیت فارمر پریزیڈنٹ سپریم کورٹ، فارمر وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل، اور ساری زندگی میں کسی نہ کسی لحاظ سے وکلا کا نمائندہ رہا ہوں اور بہت ذمہ داری سے میں بات کرتا ہوں۔ میری بات کوئی عام آدمی کی رائے نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ ایک آدمی یہ بات کہہ رہا ہے، نہیں، میں ذمہ دار آدمی کہہ رہا ہوں اور اپنے بالکل ایکسپیرینس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، اپنے روزمرہ کے مشاہدے اور اپنے روزمرہ کے دیکھی ہوئی جو حالات واقعات ہیں اس کی بنیاد پہ میں کہتا ہوں۔ کسی پارٹی کے ساتھ ایفیلیشن ہونا ویسے کچھ صاحب کوئی جرم نہیں ہے، آپ بھی ایک پاکستانی شہری ہیں، آپ بھی پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے اپنی ایک سوچ رکھ سکتے ہیں، تو یہ کہنا کہ نون لیگ کے حوالے سے میرا ٹلڈ نہیں ہے یا میری کوئی ایفیلیشن نہیں ہے، اگر ہے بھی ہے تو اس میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے۔ نہیں، میں ایک بیسیکلی ایک بہت اچھا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں، مگر پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ میرا کسی پولیٹیکل پارٹی کو میں جوائن کروں اور اس کے میں اس میں نہیں، میں اس کے باوجود میں بہت اچھے سیاسی ورکروں کے مقابلے میں بہت اچھا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہوں، ساری زندگی میں نے یہی کام کیا۔ ہم جتنے بھی ہیں، میں ہوں یا کوئی بھی ہمارا وکلا نمائندہ ہوتا ہے، جو بات کرتے ہیں ہم صدق کے دل سے کرتے ہیں، ایمانداری سے کرتے ہیں، خلوص سے کرتے ہیں۔